बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दे, क्योंकि फायरवॉल एक्टिव हो चुकी है, चैनल्स को लगातार रिपोर्ट किया जा रहा है ताकि हमारी आवाज़ ज़्यादा लोगों तक ना पहुंच सके। यह सरजाइल इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। आज नाज़रीन किराम बरोज़ जुम्मा बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं और लुबे लुबाब उन खबरों का यह है कि ऑल इज़ नॉट वेल, सब अच्छा की रिपोर्ट इस वक्त नहीं है। ये तो हम सबको पता है और सुप्रीम कोर्ट से लेकर पाकिस्तान के हर इंस्टीट्यूशन के अंदर ऑल इज़ नॉट वेल। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजेस का एक गैर मामूली इजलास हुआ है। इस इजलास में जो बातें हुई हैं वो बड़ी अहम है। सख्त फैसलों के बाद अहम राबते, ये क्या स्टोरी है, इस हवाले से भी डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और इस वक्त बहुत सी चीज़ें और हो रही हैं। रऊफ हसन के साथ एक अनहोनी हो गई है एक मरतबा फिर आज, और शहबाज गिल के भाई का मामला क्या है जो कि लापता हैं, उस पर भी हमने बात करनी है। और अदालतों में ये केसेस किस तरह से चल रहे हैं, ये भी काबिल गौर नुक्ता है। मैं ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन पहले कुछ अहम खबरें। एक खबर तो आज के दिन की इंपॉर्टेंट 2 अगस्त बरोज़ जुम्मा। आज खबर यह है कि इंसदाद दहशत गर्दी अदालत लाहौर में अस्करी टावर हमला, थाना शादमान जलाओ घिराव समेत 9 मई के 3 मुकदमात की समाअत हुई। ATC के जज खालिद अरशद ने मुल्जिमान की अबूरी जमानतों की दरखास्तों पर समाअत की। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब समेत दीगर मुल्जिमान ने अदालत में पेश होकर अपनी अटेंडेंस जो है वो यकीनी बनाई। साबिक वफाकी वजीर असद उमर भी आज अदालत पेश ना हुए, जबकि उनके वकला की जानिब से हाजिरी माफ़ी की दरखास्त दायर की गई जो कि अदालत ने मंजूर कर ली। और इस सब के अंदर सानिया 9 मई के 3 मुकदमात में उमर अयूब, असद उमर और फवाद चौधरी समेत 36 मुल्जिमान की अबूरी जमानत में 10 अगस्त तक तौसी का हुक्म जारी कर दिया गया है। इन मुल्जिमान के खिलाफ थाना गुलबर्ग और थाना शादमान में मुकदमात दर्ज हैं। एक और डेवलपमेंट यह है कि इमरान खान साहब के बावफा साथी और खान साहब के ये जब शहबाज गिल उठाए गए उसके बाद भी जो वापस भी आ गए, तो जो शहबाज गिल साहब चीफ ऑफ स्टाफ थे खान साहब के, तो फिर शिबली फराज साहब को ये जिम्मेदारी दी गई। उनकी सारे मामलात को शिबली फराज मैनेज करते थे। और अभी भी रिसेंटली भी पार्टी की जो इंटरनल पॉलिटिक्स है उसमें उमर अयूब और शिबली फराज ने एक बहुत अहम किरदार अदा किया है। अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत में केस लगा, शिबली फराज का नाम ECL में डाला गया था, तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शिबली फराज जो है उनका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकालने का हुक्म दे दिया है। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने शिबली फराज की बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी से मुतल्लिक दरखास्त पर समाअत की और शिबली फराज पेश हुए अपने वकील के हमरा, और उन्होंने बताया कि जी 4 FIRs तो हैं शिबली फराज पर वो जमानत पर है। और इसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने सरकारी वकील से पूछा कि अब क्या ग्राउंड है, जिस पर सरकारी वकील ने जवाब दिया कि जो अदालत हुक्म करेगी हम तो अमल कर देंगे। तो अब रिमार्क्स ये दिए कि वजारत दाखिला और DG पासपोर्ट्स अदालत को मुतमईन नहीं कर सके। 1 हफ्ते में नाम ECL से निकालकर अदालत को रिपोर्ट पेश की जाए और DG पासपोर्ट और DG FIA अमल दरामद रिपोर्ट भी जमा करवाएं। यानी सिर्फ ये नहीं कि नाम निकाल दो, कहा है कि जरा बंदे भी बता दिए कि किन की साइंड रिपोर्ट्स मुझे अपनी मेज पर चाहिए। अब इसके साथ ही साथ शहबाज गिल के भाई हैं। शहबाज गिल आपको पता है कि इस वक्त बैरून मुल्क हैं। शहबाज गिल के भाई को अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में से लापता कर दिया गया, अगवा कर दिया गया, जो आप लफ्ज इस्तेमाल कर लें, गुमशुदा कर दिया गया, मतलब बनाना रिपब्लिक बना दिया ना पाकिस्तान को। भाई आपको उस बंदे की बातों के साथ इख्तलाफ है तो दलील से जवाब दें, लेकिन इस चीज की कोई गुंजाइश नहीं है। ये जो कुछ भी इस वक्त निजाम ये कर रहा है, ये सिस्टम कर रहा है, ये इंतहाई तशवीशनाक है। अब आज जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने गैर मामूली रिमार्क्स दिए शहबाज गिल के भाई की बाजियाबी की दरखास्त पर और कहा है कि अदालती कार्रवाई से मुतल्लिक सेक्रेटरी दाखिला को भी आगाह किया जाए। उनको कहें कि इस केस को संजीदगी से देखें, बंदा तो गारंटी देकर बाहर निकल आएगा, लेकिन आप मुल्क के साथ क्या कर रहे हैं, और अगर मेरे असासों की तफसीलात भी चाहिए तो मैं वो भी दे दूंगा। अब इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि कहा गया है कि खुर्रम आगा को कहें कि इस केस को संजीदगी से देखें। और पहले बंदा उठाने के लिए SHO को कहा जाता था, अब हुकूमत पाकिस्तान खुद पॉलिसी के मुताबिक ये करती है। स्टेट काउंसिल साहब, आप इस अदालत के जज्बात किसको जाकर बताएंगे, किसी को तो जाकर बताएं। ये जस्टिस
میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے بات کہی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پھر جب اسٹیٹ کاؤنسل نے کہا کہ میں چیف کمشنر اور آئی جی کو خود یہ بتاؤں گا، آل آف دیٹ، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ بڑے غیر معمولی ریمارکس ہیں اور یہ بڑے امپورٹنٹ ریمارکس ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا، لیکن وہ ابھی تک لاپتہ تو ہیں۔ لاپتہ اور گم شدہ بندے کا کیس ویسے اگر اسلام آباد ہائی کورٹ آ جائے تو زیادہ عرصے تک اسے لاپتہ یا گم شدہ رکھنا پاسبل نہیں ہوگا، یہ ہم نے ماضی میں دیکھ لیا ہے۔ احمد فرحاد جو ایک شاعر تھے کشمیری، ان کا کیس بھی ہم نے وٹنس کیا، جسٹس محسن اختر کیانی نے اس کیس میں پورے نظام کو تگنی کا ناچ، جو آئین اور قانون کو تگنی کا ناچ نچا رہے تھے نا، انہیں تگنی کا ناچ ناچنے پر مجبور کر دیا۔ آئین شکنی اور قانون پر عملداری روکنے والے جو لوگ ہیں انہیں ٹف ٹائم دیا، تو اس کے بعد پھر بازیاب کرنا پڑا۔ تو لیٹس ہوپ کہ شہباز گل کے بھائی کو تو بازیاب کر دیا جائے گا۔ اب ایک اور خبر یہ ہے کہ 2 کیسز ہیں جی۔ پہلے پی ٹی آئی کے انٹرنیشنل میڈیا کوارڈینیٹر احمد جنجوعہ کو ایک دہشت گردی کے مقدمے میں، جس میں ٹی ٹی پی کے ساتھ لنک بارودی مواد، اس کیس میں اریسٹ کیا گیا۔ پھر ان کے بیان کی روشنی میں ایک ایف آئی اے کا کیس بنایا گیا، پیکا عدالتیں قائم کی گئیں، اس میں رؤوف حسن اور دیگر کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب یہ ہوا کہ اس ایف آئی اے کے کیس میں احمد جنجوعہ بھی گرفتار ہے، اور احمد جنجوعہ کا جو انیشل کیس تھا دہشت گردی کا، اس میں رؤوف حسن بھی گرفتار ہے۔ پیکا کیس میں کل رؤوف حسن کی ضمانت منظور ہوئی، لیکن رؤوف حسن کو اریسٹ کر لیا گیا انسداد دہشت گردی کے دوسرے کیس میں۔ اب اسلام آباد کی پیکا عدالت نے پی ٹی آئی انٹرنیشنل میڈیا کوارڈینیٹر احمد جنجوعہ کی ضمانت منظور کر کے انہیں رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے، یعنی کہ جو ایف آئی اے کا کیس تھا، جو ملک مخالف پروپیگنڈے کا کیس تھا، اس میں رؤوف حسن بھی ضمانت پہ، احمد جنجوعہ کی بھی ضمانت ہو گئی، لیکن جو انسداد دہشت گردی والا معاملہ ہے اس میں احمد جنجوعہ جوڈیشل ہے، اور رؤوف حسن کو 1 دن کے جسمانی ریمانڈ پر سی ٹی ڈی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے حوالے کر دیا گیا ہے، اور انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے یہ محفوظ فیصلہ سنایا ہے، اور جو احمد وقاص جنجوعہ ہیں، اسی عدالت نے ان کی درخواست ضمانت مسترد کر دی ہے، یعنی اس کیس میں لمبا رکھنے کا پلان لگ رہا ہے۔ پیکا عدالت سے دونوں ضمانت پر رہا ہو چکے ہیں، لیکن اس کیس میں رؤوف حسن کی بھی ضمانت، اب احمد جنجوعہ کی ضمانت مسترد ہونے کی بنیاد پہ لگ رہا ہے کہ ان دا کمنگ فیوچر جو ہے وہ شاید نہ ہو سکے۔ اب یہ ایک امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی۔ اب 2-3 چیزیں اور ہیں جو ہم نے ڈسکس کرنی ہیں، اور وہ بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج اہم ترین اجلاس ہوا ہے، اس پر آنے سے پہلے ایک الیکشن ترمیمی بل قومی اسمبلی میں پیش ہوا، قائمہ کمیٹی کو بھیج دیا گیا۔ اب وفاقی کابینہ کا شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں ایجنڈا جزوی طور پر منظور ہوا، اور اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے، جو باٹم لائن ہے، جو ڈسکس کرنے والی بات ہے، وہ یہ ہے کہ وفاقی کابینہ نے الیکشن ایکٹ ترمیم بل قومی اسمبلی میں لانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس سب کے اندر یہ بل قومی اسمبلی میں پیش کیا گیا تھا، جسے منظوری کے لیے پارلیمانی کمیٹی میں بھیجا گیا۔ پارلیمانی امور کی کمیٹی نے بل 8 اراکین کی اکثریت سے منظور کیا، جبکہ اس کی مخالفت میں 4 ووٹ آئے، اور کچھ نے تو ووٹنگ میں حصہ بھی نہیں لیا، اور سیاسی جماعت سے وابستگی کا اقرار نامہ تبدیل نہیں کیا جا سکتا، یہ اس کا لب لباب ہے۔ تو اب وفاقی کابینہ نے کہا ہے کہ یہ قومی اسمبلی میں پیش ہو اور اس کے بعد اسے منظور کروایا جائے۔ اب آ جاتے ہیں اہم چیز پر۔ جسٹس محسن اختر کیانی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج، دبنگ جج، نظام ان سے بڑا خوف زدہ ہے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری کا آپ کو پتہ ہے الیکشن ٹریبیونلز والا معاملہ، اس میں جسٹس طارق محمود جہانگیری آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کر رہے ہیں، تو ان کی ایک جعلی ڈگری کا معاملہ بھی ہے۔ اس معاملے پر جسٹس محسن اختر کیانی نے آج ایک اہم انکشاف کیا ہے، اور ڈگری کا جو شور ہے اس میں اب ایک کیس تھا جسٹس محسن اختر کیانی کے سامنے آج، اور وہ تھا نادرا کے ڈی جی کی ڈگری تصدیق نہ کرنے کے خلاف کیس تھا، نادرا کے ڈائریکٹر جنرل کی ڈگری ویریفائیڈ نہ ہونے کا کیس۔ اس کیس میں جسٹس محسن اختر کیانی نے آج اہم ترین ریمارکس دی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے بھی کسی کی بات نہیں مانی ہوگی نا، تو ڈگری تصدیق نہیں ہو رہی ہوگی۔ آپ نے کسی کی بات نہیں مانی ہوگی تو اس لیے آپ کی ڈگری کی تصدیق نہیں ہو رہی۔ کراچی یونیورسٹی کا ریکارڈ جن کے پاس ہے وہ کہتے ہیں کہ جج ہم سے معاملات طے کر لے، سب ریکارڈ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ بہت بڑا انکشاف ہے۔ اندازہ لگائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج سے کہا جا رہا ہے کہ معاملات ہمارے ساتھ طے کر لو، چیزیں ہمارے ساتھ درست کر لو، تو ڈگری والا تمہارا سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، اور اس خبر سے پہلے جو ہوا وہ بھی آپ سمجھ لیں۔ کل ایک طرف تو سپریم کورٹ میں
प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत बनाई गई 3 जजेस की जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं उनकी कमेटी का इजलास तो हुआ था, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी एक एडमिन कमेटी है, उसकी जराए के मुताबिक गुज़श्ता रोज एक मीटिंग हुई है। 3 रुकनी कमेटी जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल है। यह पहली खबर है। अब वहीं दूसरी जानिब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के हवाले से अब आप ये बात ज़हन नशीन रखें कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो हैं उन्होंने रिमार्क्स दिए कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को यह कहा जा रहा है कि मामला तय कर लो तो डिग्री वाला मामला हल हो जाएगा। अब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब, ये आज आप एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी की मीटिंग हो गई, उस कमेटी के एक रुकन कौन है जी? मोहसिन अख्तर कियानी, उनके आज के ये रिमार्क्स। अब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के आज के रिमार्क्स सुन लें। हम जजेस जब सख्त ऑर्डर लिखवाते हैं तो हमारे खिलाफ कार्रवाई शुरू हो जाती है। मेरी डिग्री देख लें, असली है। अगर मेरे असासों की तफसीलात लेना चाहें तो वो भी देख सकते हैं। अब एक और खबर, इस कमेटी के सीनियर मोस्ट मेंबर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री मुबैना जाली होने पर ओहदे से हटाने की दरखास्त पर फैसला महफूज कर रखा है। अब आमिर फारूक साहब के इस महफूज फैसले से पहले ये बातें होना और सीनियर मोस्ट जजेस की 3 रुकनी कमेटी के 2 जजेस का आज के दिन रिमार्क्स देना, डॉट्स कनेक्ट कर लें, बहुत कुछ समझ आ जाएगा। कुछ तो है जो अंदर खाते प्लान हो रहा है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ, और ये एक इनडायरेक्ट मैसेज भी हो सकता है टू द चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बाय द 2 सीनियर मोस्ट जजेस जो मेंबर है एडमिन कमेटी के, कि ऐसे ना करें, ये काम नहीं होगा। आज उन्होंने अपनी अपनी अदालतों में जिन भी केसेस की समाअत हो रही थी उसमें इनडायरेक्टली ही सही, डायरेक्टली तो ये केस नहीं था, लेकिन जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का डिग्री वाला मामला उनके अपना वजन उनके पलड़े में डाला है। दिस इज अ मैसेज टू जस्टिस आमिर फारूक साहब जो फैसला महफूज किए हुए हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।